सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। आज कॉमर्स में एक साहब ने लिखा कि आज जो मुल्क के हालात है, 1971 में या के पीछे कादियानी लोग थे और उसी वजह से पाकिस्तान के जो हालात है वो ख़राब हुए थे। अब इस बात को तो वैसे बड़ा अरसा सर गुजर गया है जंग को, 71 की जंग को। उसके बाद तो मेरा ख्याल बड़े मुखलस मुसलमान वहाँ पे हैं, इस्लाम की खिदमत करने वाले हैं, इस्लाम के लिए जान देने वाले हैं। 22-24 करोड़ अवाम है, तो फिर क्यों नहीं मुल्क की हालत ठीक हुई। जब भी बात करें अदल व इंसाफ से बात करें, क्योंकि हमारे यहाँ पे होता है कि हम अदल व इंसाफ से बात नहीं करते। आज ये कहते सुने। हो 9 मई और 9 मई को जो हुआ था वो होता ही है, और हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। और खुदा के बंदे, तुम्हारी धांधली के नतीजे में जो मैंडेट सामने आया, अब दो रास्ते हैं आपके लिए। या कह दो कि हमने धांधली की है, जिस तरह के हमारा दावा है आपके ऊपर, कह दो कि हमने धांधली की है। और अगर तुमने धांधली नहीं की तो फिर अवाम ने आपके 9 मई के बयानिए को दफन कर दिया, उसे मुस्तरद कर दिया। ख्वाजा साहब, अच्छा, ये फजल रहमान साहब हैं। बात अब मैं ये करने वाला हूँ इंसाफ के लिए भी और दूसरे देखने वालों के लिए भी। अदल, बात हम अदल से नहीं करते। इंसाफ का दूर दूर तक पाकिस्तान में आपको कोई ऐसी किरण भी नज़र नहीं आएगी कि जिससे आप कोई फ़ायदा हासिल कर सकें। अदालतें हमारी बेकार, हमारे इदारे बेकार, झूठ, फरेब, गलत इंतखाबात, धांधली, जुल्म, तशद्दुद, ये सब जो कुछ हो रहा है। 71 की जंग को तो बड़ी देर गुजर गई। पहले तो मैं आपकी उस बात से भी इत्तेफाक नहीं करता कि उसके पीछे अहमदी थे, लेकिन अब क्या है जनाब, अब ये जो 22 करोड़ मुजाहिदीन मुसलमान जो रात दिन इस्लाम की खिदमत पाकिस्तान में कर रहे हैं, जो हर तरह पाकिस्तान के लिए जनाब अपनी ज़िंदगी को उन्होंने वक़्फ़ किया हुआ कह सकते हैं। फिर वहाँ पे हर चीज़ आपको खाने पीने के लिए ज़बरदस्त किस्म की मिलती है। अदल व इंसाफ के पूरी दुनिया हमारी मसाले देती है। पूरी दुनिया हमारी जो सियासतदानों की चोरी है उसकी मसाले देती है। पूरी दुनिया में हमारी मसालें चलती जनाब, हमारे जर्नैलों की दौलत के अंबार, क्या ज़बरदस्त यार। तो ये हर चीज़ जब आप दूसरों के ऊपर डालेंगे कि वो उनकी वजह से हुआ है और अदल से बात भी नहीं करेंगे, आप चाहते हैं कि अदल से सिस्टम चले, सोच आपकी ये है कि कानून और आइन के मुताबिक चले, लेकिन कानून आइन तो ये भी कहता है कि आप भी जब बात करें तो अदल की बात करें, इंसाफ की बात करें, झूठ से काम ना लें। कभी भी पाकिस्तान में अमन कायम नहीं हो सकता जब तक अदल ना होगा। ये नहीं कि अदालतों ने अदल कायम करना, लोगों ने अदल कायम करना, लोगों की बातचीत ने अदल कायम करना। जब आप गलत को गलत कह ही नहीं सकते, आप में ये ताकत ही नहीं है, आपने जब यही कहना है कि जनाब जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो ठीक है, वो गलत है, ये सही है, इससे तल्लक नहीं है, तो ना तो इस मुल्क की हालत ठीक हो सकती, ना इस माशरे की हो सकती है। और आज इस बात को 71 की जंग को तो बड़ा अरसा गुजर गया, उसके बाद हमने पूरी दुनिया से कर्जा लिया, पूरी दुनिया से हम मांगते हैं। आप देख लें, किसी चीज़ में मुझे बता दे, कोई एक चीज़ मेरे सामने लाएं और बताएं जी पिछले 50 साल में पाकिस्तान ने कोई ऐसा कारनामा अंजाम दिया हो जो ईमानदारी के साथ हो। ये एटम बम भी आपका ईमानदारी के साथ नहीं बना हुआ, जाके इसकी भी रिसर्च कर लें। हॉलैंड वालों को पता है सारा कि क्या हुआ था, जो पुराने लोग हैं जो समझते ये चीज़ें। हर काम में हम 2 नंबरी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारी सोच ये होती कि मैं बड़ा ही मोमन इंसान हूँ, मैं बड़ा पाक साफ़ हूँ, और दूसरे की कोई खामी है छोटी मोटी भी तो उसके लिए हम उसके लिए अजाब बन जाते हैं, जहन्नम पैदा कर देते उसके लिए। अपने गिरबान में किसी ने नहीं देखना।
یہ 9 مئی کا جو واقعہ مسلط کیا گیا، پوری دنیا ماننے کے لیے تیار نہیں، مگر ہمارے جرنیل کہتے ہیں نہیں جناب ایسی، حالانکہ نون لیگ نے اور انہوں نے مل کر پلان بنایا ہے عمران خان کے خلاف۔ عمران خان کے پیچھے کیا ہے جناب؟ اب جو وہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں پچھلے 2-2.5 سال سے، آپ بھی سر اگر باہر کسی ملک میں ہے تو وہاں جائیں، حصہ ڈالیں اپنا، یہ نہ وہ ختم ہو جائیں شہد کی نہریں، دودھ، سونے کے پہاڑ۔ عمران خان تو چلا گیا 3.5 سال میں، بڑے اچھے لوگ آپ کو دے کے گیا، ایک بندہ بھی آپ کا پارلیمنٹ میں عدل کے ساتھ نہیں پہنچا ہوا، ایک بندہ بھی عدالت میں آپ کا میرٹ کے ذریعے یا اس کو جج کے پتہ نہیں انصاف کے کیا تقاضے، ایک بندہ بھی آپ کا جرنیلوں میں ایسا نظر نہیں آئے گا جس کو پتا ہو کہ قوم کے لیے، ملک کے لیے قربانی کیا ہوتی ہے۔ ایک بندہ بھی آپ کے کسی پولیس کے محکمے میں، پولیس کے محکمے کوئی ایسا آپ کو نہیں ملے گا جو خدمت کے لیے بیٹھا ہو، اور عوام وہ اللہ ہی حافظ، اس پہ اب میں کیا کہنا، باقی آپ سمجھدار ہے۔ عوام کی میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اسی عوام سے یہ لوگ فوج میں جاتے ہیں، اسی عوام سے سیاستدان بنتے ہیں، اسی عوام سے جج بنتے ہیں، اسی عوام سے یہ چور بنتے ہیں، اسی عوام سے کچے کے ڈاکو بنتے ہیں، اسی عوام سے یہ وہ لوگ بنتے ہیں جو عورتوں کو اٹھاتے ہیں، اسی عوام سے بچوں کو اٹھانے والے لوگ ہوتے ہیں۔ تو جناب سب سے جو بڑی پرابلم ہے وہ یہی ہے کہ ہر بندہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے۔ لیکن یہاں پہ سوال ہے، اس کو پتہ ہوگا کہ میں ٹھیک ہوں کہ غلط ہوں، ٹھیک کیا ہے غلط کیا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں، اس کے ذہن میں نہیں یہ چیز کسی نے ڈالی۔ سوشل میڈیا ہے، ترقی یافتہ ممالک میں ہم آ کے یہاں پہ نہیں سیکھ سکتے کہ ہم عدل سے بات کریں، یہاں بیٹھ کے بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ملاوٹ نہیں ہے، لیکن پھر اس کے باوجود ہماری آنکھیں بند ہیں، سمن ہے۔ وجہ یہی ہے نا کہ معاشرے جس میں ہم نے آنکھ کھولی، اس معاشرے کا بیڑا گرک ہوا ہوا، اس معاشرے میں آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہم جناب ایٹمی طاقت ہے، مگر یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ آج اس معاشرے کی وجہ سے ہم کسی کو اپنے ملک کی مثال دے سکے کہ ہم اپنے ملک میں رہتے ہیں۔ طاقت کے ذریعے کسی کو کیا پیغام دینا، محبت کے ذریعے آپ نے سیکھا ہی نہیں پیغام دینا، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ہماری جن لوگوں کے پاس دولت ہے، ان کی عیاشی، وہ غریبوں کو اپنے پاؤں کے نیچے رونتے، ان کے پاس پروٹوکول کے لیے لمبی لمبی گاڑیاں، پتہ نہیں وہ کوئی کہہ رہا تھا کتنے 1000 گاڑیاں، لاکھ ہیں کتنی ہیں جو سرکاری ملازمین کو ملی، انگلینڈ میں کہہ رہے ہیں 90 گاڑیاں، پتہ نہیں کتنی۔ اپنی عیاشی کے لیے ہم نے پورے عوام کو مذہبی رنگ دے کر ایسا ان کا دماغی طور پہ بیڑا گرک کیا کہ وہ نکلنا بھی چاہے تو نہیں نکل سکتے، وہ کوشش کریں بھی تو وہ نہیں نکل سکتے۔ تو یہ سوالات کامرس میں لکھنے سے پہلے سر تحقیق کیا کرے۔ 71 کی جنگ جج وجیہ صاحب، جنرل رانی، شراب اور شباب، اسی کی وجہ سے آپ کو پڑی تھی مار۔ بنگالیوں کے ساتھ جو 90,000 فوجی تھے وہ قادیانی تھے، بچوں والی باتیں ہی آپ لوگ کرتے ہیں۔ وہ کیا کرتے رہے بنگلہ دیش میں؟ ہر چیز دوسرے پہ ڈال کے اپنے آپ کو کہتے ہم بڑے گنگا نہائے ہوئے ہیں، پارسا ہیں۔ سر ایسی بات نہیں ہے، یہ میں آپ کی غلط فہمی دور کر دوں۔ میں نے جو ریسرچ کی اس میں کوئی بھی ایسا جو احمدی ہے اس نے کبھی پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا، نام روشن کیا۔ ڈاکٹر عبدالسلام، سر ظفر اللہ خان، یہ آپ کے جو جنرل تھے، اختر حسین اور دوسرے کئی بھی تھے، اب نام ان کے لوں گا کافی ٹائم لگ جائے گا۔ تو اپنے آپ کو ٹھیک کریں، جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔